आमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके 10 दरजात बुलंद फरमाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब ताला कुरान पाक में फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल लिल मुअमिनीना यग़ुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़्का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। तर्जुमा कंजुल ईमान। मुसलमान मर्दों को हुक्म दो अपनी निगाहें कुछ नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, ये इनके लिए बहुत सुथरा है। बेशक अल्लाह को इनके कामों की खबर है। मीठे मीठे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीदार की दौलत से फैज़ याब हो रहे थे कि एक खूबसूरत नौजवान बारगाहे नाज में हाजिर हुआ। यानी सहाबा इकराम अलैहि रिदवान आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीदार की दौलत से फैज़ याब हो रहे थे। एक खूबसूरत नौजवान बारगाह नाज में हाजिर हुआ जिसने अभी हाल ही में जवानी की हदूद में कदम रखा था और कुछ यूं अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे बदकारी यानी अडल्टरी, इसको इंटरकोर्स भी कहते हैं, फ्यूरिकेशन भी कहते हैं, यानी बदकारी की इजाज़त दीजिए। उसकी इस बेबाकी और जुर्रत पर तमाम सहाबा इकराम अलैहि रिदवान हैरान रह गए। चुनाचे वो इस नौजवान को बारगाह नबूवत के आदाब का लिहाज ना रखने की वजह से डांटने लगे। तो महबूब रब अकबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन्हें इस नौजवान को कुछ कहने से मना फरमा दिया और इरशाद फरमाया, इसे मेरे करीब आने दो। वो नौजवान मामले के हसास होने की परवाह किए बगैर आगे बढ़ा तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस नौजवान को अपने पास बिठाकर बड़ी नरमी और मोहब्बत और शफकत से कुछ यूं नेकी की दावत पेश की। इरशाद फरमाई, ए नौजवान, जरा ये तो बता कि अगर कोई शख्स तेरी माँ के साथ ऐसा करे तो क्या तुझे अच्छा लगेगा? नौजवान जोशे गैरत से कुछ यूं अर्ज गुजार हुआ, नहीं नहीं, अल्लाह की कसम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरी जान आप पर कुर्बान, मैं हरगिज ये पसंद नहीं करूंगा। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुझे ये पसंद नहीं कि कोई तेरी माँ के साथ ऐसा करे तो दूसरे भी ये पसंद नहीं करते कि कोई इनकी माँ से ऐसा करे। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, क्या तुम अपनी बेटी के लिए इसे पसंद करते हो? बोला, मैं आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कुर्बान जाऊं, मेरे आका हरगिज नहीं। इरशाद फरमाया, दूसरे लोग भी अपनी बेटियों के लिए इसे पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या अपनी बहन के लिए इसे पसंद करते हो? अर्ज की, मैं आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, खुदा की कसम हरगिज नहीं। इरशाद फरमाया, इसी तरह दूसरे लोग भी अपनी बहनों के लिए इसे पसंद नहीं करते। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फुप्पी और खाला के मुताल्लिक यही सवाल इस नौजवान से पूछा तो हर बार इसने नफी में ही जवाब दिया और सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी उसे एक ही बात समझाई कि जब तू ये पसंद नहीं करता
کہ کوئی ان کے ساتھ ایسی نازیبا حرکت کرے تو یاد رکھو جس عورت کے ساتھ تم یہ حرکت کرو گے وہ بھی تو کسی کی ماں، بیٹی، بہن، پھوپھی یا خالہ ہوگی۔ اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی انفرادی کوشش کے نتیجے میں بات اس نوجوان کی سمجھ میں آ تو گئی، مگر سرکار نامدار مدینے کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس پر مزید کرم فرماتے ہوئے اس کے سینے پر اپنا دست اقدس رکھ کر بارگاہ خدا بندی میں عرض کی، اے رب کریم اس کا گناہ بخش دے، اس کے دل کو پاک کر دے اور اس کی شرمگاہ کی حفاظت فرما۔ چنانچہ اس دعا کی برکت سے وہ نوجوان تمام عمر اس برے کام سے بیزار رہا۔ پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، آپ نے قرآن کی ایک آیت سنی اور اس کے بعد ایک حدیث سنی، تو قرآن کی آیات اور احادیث سے ہمیں یہی لیسن ملتا ہے کہ ہم کو اپنی نظریں نیچی رکھنی چاہیے، ہمیں شرم و حیا کا پیکر ہونا چاہیے، کیونکہ مذہب اسلام شرم و حیا کا درس دیتا ہے اور ہمارا مذہب ہی شرم و حیا والا مذہب ہے۔ پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، جیسے 14 فروری کو پوری دنیا میں بعض لوگ ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں، تو پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں ویلنٹائن ڈے اس میں ایسی نازیبا حرکات ہوتی ہیں جو کوئی بھی ایک غیرت مند شخص برداشت نہیں کر سکتا۔ تو تمام اسلامی بھائی جو سن رہے ہیں وہ یہ کام کرنے سے توبہ کریں، اور جو بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ ہمیں آزادی دی جائے، جیسے مدر ڈے منایا جاتا ہے، فادر ڈے منایا جاتا ہے، تو اس ڈے کو بھی منانے کی اجازت دی جائے۔ تو پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، الحمدللہ مدر ڈے ہم ایک دن نہیں مناتے، بلکہ ہمارا مذہب اسلام ہمیں 24 گھنٹے بلکہ پوری زندگی مدر ڈے منانے کے بارے میں حکم دیتا ہے، یعنی ان کا احترام کرنے کا حکم دیتا ہے، کیونکہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ جس شخص نے اپنے ماں باپ کے چہرے کی طرف محبت سے دیکھا، اللہ تعالیٰ اس کو مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، غیر محرم کی طرف دیکھنے سے یہ ثواب نہیں ملتا بلکہ گناہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی غیر محرم کی طرف شہوت کی نگاہ سے دیکھے گا تو اس کو گناہ ملے گا، اور ماں کی طرف، اپنی بہن کی طرف دیکھے گا تو ثواب ملے گا۔ اس لیے اس کام میں آزادی نہیں مانگنی چاہیے۔ ہمارا مذہب شرم و حیا کا درس دیتا ہے اور ہمیں شرم و حیا والا ہی ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ اس سے ہمارا گھر بھی محفوظ رہے گا، ہمارا گھر بھی انشاءاللہ سنتوں پر چلے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں کی اللہ تعالیٰ ان باتوں پر مجھے بھی اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔